फरादीम साहिबा, आप बलूचिस्तान से हैं, आपने गुफ्तगू दोनों की, इसलिए मैंने शुरू में एक आपको आइडिया हो जाए। एक्सपेंशनिज्म, हिंदुत्व भी है, मोदी भी है। अभी अब्दुल्ला हमीद गुल साहब ने भी कहा, जन साहब ने भी, इस्तीफ़े आ रहे हैं भारतीय फ़ौज में। कल 7 ऑफिसर्स ने इस्तीफ़े दिए। सुसाइड अटैम्प्ट हो रही हैं, पैनिक अटैक्स बढ़ रहे हैं, कश्मीर में वो जो देख रहे हैं उससे ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं। अब भारत जो है वो फ़ौजी ताकत के इस्तेमाल में, उनके फ़ौजी तो कह रहे हैं हम नहीं लड़ सकते, लेकिन वो प्रॉक्सीज़ का उसने नया डिज़ाइन किया है, जो बलूचिस्तान में भी ख़ुदकुश हमलावर बच्चियाँ आपने देखा, एक दो के इंटरव्यूज़ भी आए, उनकी मजबूरियों से फ़ायदा उठाया गया। तो आप क्या समझते हैं कि दुश्मन सामने आके वार नहीं कर रहा, छुप के वार कर रहा है, कभी अफ़गानियों की गोद में बैठ के, कभी ख़ुदकुश हमलावरों की गोद में बैठ के? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, शुक्रिया। अच्छा डॉक्टर साहब, देखिए बलूचिस्तान के तनाजुर में भी हम इंशाल्लाह ज़रूर बात करते हैं, इसका भी जवाब आपको देती हूँ। लेकिन जहाँ आपने ग्रेटर इज़राइल की बात की और हमारे मेहमानों ने भी बात की, अब इस पे भी तवज्जो देने की ज़रूरत है और इसको मैं समझती हूँ कि हमें हिस्टोरिकली भी देखना पड़ेगा। अच्छा, जब भी मैं रिसर्च करती हूँ तो एक बात मेरे सामने बहुत ज़्यादा आती है कि चाहे वो इज़राइल हो या वो क्रिश्चियन कम्युनिटी हो या वो हिंदुइज़्म हो, ये अपने फेथ को लेके चल रहे हैं एंड अकॉर्डिंग टू देयर बिलीव्स ये दुनिया को उसी तरीके से देखते हैं और उसी तरीके से प्लान करते हैं। और हम देखें और तो हमें चाहिए लेकिन मैं ये चाहती हूँ कि हम भी मुसलमान हैं और हम भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जी बिल्कुल उनके पैरोकार हैं और फिर कुरान मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। अगर हम भी अपने कुरान को सामने रखते हुए, अपनी तालीमात को सामने रखते हुए प्लान करें तो कोई ऐसी ताकत नहीं दुनिया की जो हमें हरा सके। इसीलिए फील्ड मार्शल की आयतें उन पर बिजली बन के जी बिल्कुल, आप ये देखें ना, अभी ये फाइनेंशियल टाइम्स में आपका आर्टिकल आया, पूरी दुनिया ने तस्लीम किया कि हमारी डिप्लोमेटिक स्ट्रेटजी जो है वो कामयाब है और हमें बहुत सारी कामयाबियां मिल रही हैं। इसके साथ साथ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो उनके सदर हैं, उन्होंने भी इस बात को तस्लीम किया कि जो हमारी डिप्लोमेटिक स्ट्रेटजी है वो बहुत कामयाब है। भारत क्या चाहता था? भारत ये चाहता था कि हमें सिफारती तौर पे तनहा कर दे, लेकिन आज वो खुद आइसोलेशन का शिकार है। और फिर भारत का आप नापाक चेहरा आप ये देखें कि बारबरी मॉस से लेकर फिर फ्लैग होस्टिंग जो उन्होंने की, जो स्ट्रक्चर बिल्ट ओवर पे उन्होंने, और फिर इसके साथ साथ वहाँ पर थ्रेट्स मिल रहे हैं जितनी भी माइनॉरिटीज़ हैं। ये बात सिर्फ मुस्लिम्स की नहीं है, वहाँ पर आप क्रिसमस पे जो क्रिश्चियंस के साथ हुआ, जो सिखों के साथ वहाँ पर हो रहा है, आप ये देखें कि माइनॉरिटीज़ के साथ क्या हो रहा है। तो इसको बरमिला मैं कहती हूँ कि हमें हर प्लेटफॉर्म पर उठाना चाहिए और सारे मुल्कों में जाकर, बल्कि जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उन्हें सामने आना चाहिए, क्योंकि देखें आपका कोई भी माशरा उस वक्त तक फ्लरिश नहीं करता जब तक आप ह्यूमैनिटी की इज्जत नहीं करेंगे। और आप देख लें कि भारत का नपाक चेहरा एक और शायद एक और आप देखें कि एक पिछले दिनों एक बड़े फिल्म का चर्चा हो रहा था और हमारे कुछ ना समझ सोशल मीडिया यूज़ करने वाले लोग उनकी उस फिल्म के कुछ सॉन्ग्स पे अपनी टिकटॉक बना रहे थे। देखें, आप ना समझते हुए भी ना आप दुश्मन के बयानिया का हिस्सा बन जाते हैं। और आप ये देखें कि उस फिल्म में उन्होंने बलोचों के हवाले से क्या दिखाया, एक मुजरिम को हीरो बनाकर पेश किया गया और एक हीरो को उन्होंने किस तरीके से उसमें दिखाया। हमारी फिल्म इंडस्ट्री उसका इनकाउंटर करना चाहिए। अब ये फिफ्थ जनरेशन वॉर और झूठा बयानिया और आपके मीडिया के थ्रू एक प्रोपेगेंडा। लेकिन मैं भारत को ये कहना चाहूँगी कि आपके ये जो हरबीत सिंह थे, आपके कश्मीर सिंह थे, आपके कुलभूषण जो यादव थे, ये कोई फिल्मी हीरोज़ ने इनको गिरफ्तार नहीं किया। ये हकीकत है हमारी ISI की, हमारी पाक अफवाज की। आपकी रॉ तो फिल्मों की हद तक कामयाब है, लेकिन हकीकत ये है जो पूरी दुनिया ने देखी और पाकिस्तान ने दिखाई। अब बलूचिस्तान की आपने बात की, आप ये देखें कि बलूचिस्तान में कल ही एक बच्ची की आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी होगी जो हमारे वजीर दाखिला सिंध ने की, सुसाइड बॉम्बर थी जो गिरफ्तार ये अब मुट्ठी भर रह गए हैं। इसलिए कि आप देखें कि बलूचिस्तान में जो तरक्की का अमल है, यहाँ पर मैं आपको ज़रूर कहूँगी कि एक कनेक्टिविटी की बलूचिस्तान में ज़रूरत थी। खुद कोर कमांडर और हमारे जो चीफ मिनिस्टर हैं वो डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट ट्रैवल करके जिरगा सिस्टम मुतारिफ करवा रहे हैं, लोगों की कनेक्टिविटी को बढ़ा रहे हैं, ऑन द स्पॉट डिसीजंस लिए जा रहे हैं, नोटिफिकेशंस हो रहे हैं, उनके मसाइल हल हो रहे हैं।
خود چیف منسٹر یوتھ انگیجمنٹ پروگرامز میں حصہ لے رہے ہیں, 6 گھنٹے ان کے سوال و جواب جو چلتے ہیں, اور وہ بلوچستان خود کی یوتھ, جی بلوچستان کی یوتھ کو انگیج کیا جا رہا ہے. اب ہمارے یہ جو کل عدم تنظیمیں ہیں, آپ کی BLA ہے, BLF ہے, جو فتنۃ الہندوستان ہے, آپ یہ دیکھیں فورن فنڈڈ ہے, اور یہ نیٹ ورک ہمارے بچوں کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے, جو حکومت کر بھی رہی ہے, کہ اس کے پیچھے جو نیٹ ورک ہیں وہ خود کہاں ہیں, وہ دوسرے ملکوں میں بیٹھ کے عیاشی کی زندگیاں گزار رہے ہیں. لیکن اب میں آپ کو بتاؤں ڈاکٹر صاحب, یہ بہت مٹھی بھر لوگ رہ گئے ہیں, کیونکہ بلوچستان میں 2 بہت بڑے پروجیکٹ سٹارٹ کیے گئے ہیں. ایک بلوچستان سوشیو اکنامک ڈیولپمنٹ پروجیکٹ PSDP کا حصہ ہے, اور ایک بلوچستان اسپیشل انیشیٹو, اور اس کے گرین بلوچستان انیشیٹو, اس سے آپ کی روزگار کے مسئلے بھی حل ہوں گے, سڑکوں کے جال بچھیں گے, ڈیمز بن رہے ہیں, بلکہ ان ٹیمز پہ بھی حملہ ہوا ہے, لیکن انہوں نے وہ پروجیکٹ جو ہیں وہ کمپلیٹ کیے ہیں. عبداللہ امین گل صاحب نے ایک ریولیشن کی ہے کہ اسرائیل کی انوالومنٹ ہے بلوچستان میں. پرائم منسٹر بھی کہہ چکے 2 محاذوں پہ, ہندوتوا, زائونزم, دونوں ایکسٹریم ہیں, ریڈیکلائزڈ ہیں. تو بلوچستان میں اسرائیل کی انوائرمنٹ, ان کی گوادر پہ, سی پیک پہ, منرلز پہ, ریسورسز پہ اسرائیل کی بھی نظر ہے. دیکھیں گریٹر اسرائیل کا خواب تو اسرائیل کا کافی عرصے سے دیکھ رہا ہے, اور اگر ہم ہسٹری میں بھی جائیں تو آپ کو اس کی نشانیاں نظر آئیں گی. اچھا پھر لیکن آپ کی قیامت کی نشانیوں میں بھی ایک نشانی ہے, اسرائیل نے ویسے تباہ و برباد تو ہونا ہی ہے. اچھا اگر تھوڑا سا میپ کی طرف میں ڈاکٹر صاحب آپ کو لے کے چلوں, تو خلیج میں UAE, آپ کے شمال میں اردن, اور افریقہ میں آپ کا مراکش, ٹھیک ہے, اسرائیل یہاں تک پہنچ گیا. اور اب آپ صومالی لینڈ کو دیکھ لیں. پاکستان کا موقف تو ہمارے سامنے آ گیا کہ ہم کسی کی سوورن جو آئیڈینٹی ہے اس پہ کمپرومائز نہیں کریں گے, ہم صومالیہ کے ساتھ کھڑے ہیں. اور اگر یہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے تو پھر ایسے تو تقسیم ہو جائیں گے کتنے ہی ملک, اگر ہم صومالی لینڈ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. ہم نے تو اپنا موقف بڑا کلیئرلی بتا دیا ہے. لیکن جہاں تک بات آتی ہے, میں سمجھتی ہوں کہ جو ڈیفنس بجٹ ہے, میں کچھ ملکوں کو دیکھ رہی تھی تو جرمنی نے اپنا ڈیفنس بجٹ بڑھا دیا ہے, اسی طریقے سے رشیا نے 40% اپنا ڈیفنس بجٹ بڑھا دیا ہے. اگر 2026 کو ہم دیکھیں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ 2026 کے اینڈ میں کچھ ریجنز میں وار شروع ہونے کا خدشہ ہے. انڈیا کی اگر میں یہاں پر بات کروں تو دیکھیں غزوہ ہند کو تو ہم اگنور نہیں کر سکتے, اس کا مرحلہ اولا ہو چکا ہے, مرحلہ ثانیہ ہونا, لیکن اس میں شکست جو ہے وہ بھارت ہی کی ہوگی. یہ بھی میں آپ کو آج آپ کے پروگرام میں بڑا برملا, برملا میں آپ کو یہ کہتی ہوں, رسول اللہ کے فرمان سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے, یہی تو بشارت ہے, یہی بشارت ہے. اور اسی طرف ہم سب کو آنے کی ضرورت ہے. میں یہی تو آپ کے پروگرام کے شروع میں کہا کہ آپ اگر اسرائیل کو دیکھ لیں وہ اپنے فیتھ کے مطابق چل رہے ہیں, آپ کرسچن کمیونٹی کو دیکھ لیں وہ اپنے فیتھ کے مطابق چل رہے ہیں, ہم مسلمانوں کو بھی اپنے فیتھ کے مطابق ہی چلنا چاہیے. اور 2026 کے بارے میں ڈاکٹر صاحب میں یہ کہوں گی کہ پاکستان انشاءاللہ اگلے 10 سالوں کے لیے تو میں دیکھ رہی ہوں کہ بہت زیادہ کامیابیاں اپنے نام کرے گا. جس طریقے سے ہماری ڈپلومیٹک اسٹریٹجی ہے, جس طریقے سے دفاعی معاہدے ہم کر رہے ہیں, لیکن کلیکٹیو ایفرٹس کی ضرورت ہے. ہم سب کے کندھوں پر یہ ذمہ داری آتی ہے کہ ہم سب نے مل کے اپنی پاک افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کے اس ملک کی خدمت کرنی ہے, اور اپنے نظریہ کا جو بارڈر ہے, آئیڈیالوجی کا بارڈرز ہے, اس کا تحفظ کرنا ہے ہم نے. فرح صاحبہ لاسٹ میسج 2026, چونکہ آپ بلوچستان میں بھی بہت ایکٹیو ہیں خواتین کے حوالے سے, یوتھ کو پریکٹیکلی آپ دیکھتی بھی ہیں, کیا پیغام دیں گی؟ میں اپنے تمام پاکستانیوں کو یہی پیغام دوں گی, قائد اعظم کا کال میں یہاں پر ضرور دہراؤں گی, یونٹی, فیتھ اور ڈسپلن. اور میں یہاں پر آپ کو یہ ضرور کہوں گی کہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ جنگیں جذبے اور ایمان سے جیتی جاتی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی غیرت, خود مختاری, اور اپنی آپ دیکھیں کہ اپنی جو پہچان ہے پاکستان, اس پہ کبھی بھی کمپرومائز نہ کریں. اور ہم نے اپنی آئیڈیالوجی کی جو سرحدیں ہیں ان کی حفاظت کرنی ہے, اپنے ہیروز کو یاد رکھنا ہے, اور جو ایک جھوٹا پروپیگنڈا ہماری فورسز اور ہماری پاک افواج کے خلاف ہوتا ہے, ہم نے اس کا حصہ نہیں بننا, اس کا زور بلکہ توڑنا ہے. اور یہی یونٹی, فیتھ اور ڈسپلن انشاءاللہ ہمیں پوری دنیا میں منوائے گی. بہت شکریہ فرح عظیم شاہ صاحبہ.